नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। तो जैसा कि आप जानते हैं कि ये पहले वॉल्यूम लगभग जो हमारा पहला जुज़ है इस किताब का वो लगभग एंड पर है। अभी एक दर्स इसके बाद बाकी रह जाएगा, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ तमरीनात वगैरह 1-2 तमरीनात हम हर दर्स की करेंगे। तो आज का दर्स शुरू करने से पहले एक बार फिर से दोबारा मैं पिछले दुरूस जो हमने आज तक पढ़े हैं उसके बारे में एक नज़र आप लोग याद रखा करें इनको। पहला हमने पढ़ा था जुमला मुफीदा, जिस तरकीब से पूरी बात समझ में आ जाए जुमला मुफीदा कहलाता है। तो उसी जुमले के ताल्लुक से ये चीज़ें आ रही हैं, कहाँ तक अभी तो कंप्लीट होने में टाइम लगेगा इसका थोड़ा, लेकिन इसी जुमले में क्या-क्या चीज़ें होती हैं। दूसरा था हमने जो दर्स पढ़ा था जुमला के अज्जा, जुमले के कौन-कौन से अज्जा होते हैं। यहाँ हमने पढ़ा था इसम, फ़ेल और हर्फ। इसम जिसमें किसी शख्स, इंसान, ये हैवान, नबातात, जमातात या किसी भी चीज़ का नाम हो। फिर हमने पढ़ा था ज़माने के लिहाज से फ़ेल की किस्में, फ़ेल माज़ी, फ़ेल मुज़ारे और फ़ेल अम्र। फ़ेल माज़ी जो ज़माने गुज़श्ता को बताए और फ़ेल मुज़ारे ज़माने हाल और मुस्तक़बिल के लिए इस्तेमाल होता है, और फ़ेल अम्र जिसमें मुतकल्लिम अपने मुखातिब को ज़माने आइंदा में किसी काम को करने का हुक्म दे। फिर हमने पढ़ा था फ़ाइल जो काम करने वाले को कहते हैं, और मफ़ऊल बिह जिस पर काम वाक़ई हुआ हो। तो फिर वो फ़ाइल और मफ़ऊल में हमने मुवाज़ना किया था, दोनों इस्म होते हैं लेकिन फ़ाइल मरफ़ू होता है और मफ़ऊल बिह मंसूब होता है। मुब्तदा और ख़बर हमने पढ़ा था, वो ऐसे 2 इस्म होते हैं, जो एक इस्म जो शुरू में आता है और जो दूसरा इस्म जो उसके बारे में उसकी ख़बर बताता है। फिर हमने जुमला इस्मिया पढ़ा था, हर वो जुमला जो इस्म से शुरू हो तो जुमला इस्मिया कहलाता है। और फिर हमने पढ़ा था जुमला फ़ेलिया, जुमला फ़ेलिया और इस्मिया, यानी ये फ़ेलिया जो फ़ेल से शुरू हो और इस्मिया जो इस्म से शुरू हो। फ़ेल मुज़ारे मंसूब कब होता है? अनलन कई इज़न, जब फ़ेल मुज़ारे के शुरू में लाएँगे तो फ़ेल मुज़ारे मंसूब होगा। और फ़ेल मुज़ारे मजज़ूम हमने पढ़ा था लम, ला और इन। लम और ला जो है एक-एक फ़ेल मुज़ारे को मंसूब करते हैं, और इन चूँकि ये हर्फ़ शर्त भी है और अदवात जवाज़िम में से भी है, इसलिए ये 2 इनको 2 फ़ेल मुज़ारे को एक साथ जज़्म देता है। और फ़ेल मुज़ारे हमेशा मरफ़ू रहता है, वो हमने पढ़ा था। कान और उसकी अख़वात पढ़ा था। कान फ़ेल मुब्तदा और ख़बर पे दाखिल होते हैं और अपने मुब्तदा को, यानी जो पहला इस्म होता है, यानी 2 इस्मों पर दाखिल होते हैं, वो मुब्तदा और ख़बर पर दाखिल होते हैं। तो इसका मुब्तदा उसका इस्म कहलाता है, जिसको ये मरफ़ू करता है, और इसकी ख़बर जो है वो मुब्तदा की जो ख़बर होती है उसको ख़बर ही, काना की ख़बर कहा जाता है, जिसको वो मंसूब करता है, जैसे कि हमने पढ़ा। तो आज हमारा अहम एक और दर्स है इन्ना व अख़वात, इन्ना और उसकी अख़वात। जैसे काना और उसकी अख़वात थी और उनका अमल भी हमने बताया। हमने 8 ये काना की अख़वात पढ़ी। काना सारा लैसा हस्बा अमसा ज़ल्ला बाता। आपको ज़ुबानी टिप ऑफ द टंग रहनी चाहिए याद। और ऐसे ही है इन्ना, इनको अहरुफ़ मुशब्बह फ़ेल भी कहते हैं। इन्ना और इसकी अख़वात हम पढ़ेंगे आज। जैसे काना और उसकी अख़वात पढ़ी, उनका अमल भी हमने पढ़ा, ये कहाँ पे काना, इन्ना व अख़वातुहा, इन्ना और उसकी अख़वात में बिल्कुल जैसे हम सारे दुरूस में पढ़ते हैं, पहले मिसालों से समझाने की कोशिश की जाती है। आज भी हम अभी जा रहे हैं और मिसालों से समझाने की कोशिश करेंगे, जैसे बुक वाले का उसलूब है अल अमसिलतु। पहले हमारे दर्स का नाम है आज क्या? इन्ना व अख़वातुहा, इन्ना और उसकी अख़वात, इन्ना और उसकी अख़वात। अल अमसिला मिसालें, अल अमसिलतु मिसालें। तो अब पहली मिसाल आज देखेंगे हम, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पे देख रहेंगे। ये पहली मिसाल, अल जमलु सबूरुन, जमल, जमलुन बोलते हैं ऊँट को। अल जमलु, आज मुझे इसका एरो वगैरह कुछ नहीं आ रहा है यहाँ पे जिससे मैं उसको मार्क करता। ये तो अभी दिखाई नहीं रहा इस वाली स्क्रीन पे। तो फिर भी आप ऐसे नज़र रखेंगे। पहली मिसाल है अल जमलु सबूरुन, अल जमलु सबूरुन। जमल कहते हैं ऊँट को, बिल्कुल। अल जमलु सबूरुन, सबूर होता है सब्र करने वाला, ऊँट सब्र करने वाला है। अल जमलु सबूरुन, ऊँट सब्र करने वाला है। ये स्क्रीन से हट गया है पेज, ज़रा एक बार फिर लाइए। अल जमलु सबूरुन, बिल्कुल, बिल्कुल, हाँ। जी, जी, अब सही से आया है। बिल्कुल अब आया हमारे पास। अब देखेंगे अल जमलु सबूरुन, पहली मिसाल है।
ये वाली आप देखेंगे पहली मिसाल, अल-जमलु सबूरुन, जमल किसको बोलते हैं? ऊँट को। अल-जमलु मुब्तदा, सबूरुन खबर, ऊँट मुब्तदा और सबूरुन खबर, और उसकी मीनिंग हो गई अल-जमलु ऊँट, सबूरुन सब्र करने वाला। ऊँट सब्र करने वाला है, ऊँट सब्र करने वाला है, इजी मीनिंग है। फिर इसके साथ में ही आगे दूसरी मिसाल है इसी की, एक के सामने मिसाल नंबर एक के सामने दूसरी मिसाल नंबर एक है, इन्नल जमल सबूरुन, बेशक ऊँट सब्र करने वाला है। इन्नल जमला सबूरुन, बेशक ऊँट सब्र करने वाला है। तो थोड़ा सा फर्क है इसमें, हम आगे पढ़ के आपको खुद ही समझ आएगा। काना जो हमने पीछे पढ़ा था सेम वैसा ही है, लेकिन इसका अमल अलग है, उसका अमल अलग है। इसलिए पढ़ते हैं ताकि आपको इबारत पढ़ने में आगे आसानी हो जाए। कोई भी जो आपको मुब्तदा और खबर पे जब काना लगा होगा या इन्ना लगा होगा तो आप खुद ही उसका तर्जुमा करेंगे अकॉर्डिंगली जैसे इसका तर्जुमा होगा। अल जमलु सबूरुन, ऊँट सब्र करने वाला है। इन्नल जमल सबूरुन, बेशक ऊँट सब्र करने वाला है। इन जब हम लगाते हैं इसके दो माने हो जाती है, यकीनन या बेशक। इन्नल जमल सबूरुन, बेशक ऊँट सब्र करने वाला है। ये पहला। अल हरमु, अल हरमु कदीमुन, अल हरम बोलते हैं इमारत को। कोई भी हम प्राणी, इन्नल हरमा, ये इन्नल हरमा कदीम, बेशक इबारत, बेशक इमारत प्राणी है। इन्नल हरमा, इन्नल हरमा कदीमुन, बेशक इमारत प्राणी है। मिसाल नंबर 3, अल इम्तिहानु करीबुन, ये आप लोगों को आप समझ में आ जाता होगा कि अल इम्तिहानु करीबुन क्या मीनिंग है इसका। फिर है अलिम तो, बेशक मैंने जाना, बेशक मैंने जाना या मैंने जाना। अन्नल इम्तिहान करीबुन, बेशक इम्तिहान करीब है। अलिम तो मैंने जाना, अन्नल इम्तिहान करीबुन, बेशक इम्तिहान करीब है। पहले मिसाल, पहली 1 2 3 4 मतलब मिसालों में इन्ना है। अब दूसरी मिसालों में है अन्ना, अन्ना और इसमें है अन्न, ये अन्ना, पहली में इन्ना दूसरे में अन्ना। फिर है अज़्ज़हरतु नाज़िरतुन, अज़्ज़हरतु नाज़िरतुन, अज़्ज़हरतु नाज़िरतुन, ज़हरतुन हमने पीछे भी पढ़ा, बहुत जगह हमने पढ़ा फूल। अज़्ज़हरतु हमने पढ़ा फूल, नाज़िरतुन हो गया तारो-ताज़ा, नाज़िरतुन तारो-ताज़ा, अन अज़्ज़हरतु नाज़िरतुन, फूल तारो-ताज़ा है। यसुर्रुनी, यसुर्रुनी, यसुर्रुनी मुझे खुशी हुई, मुझे खुशी हुई किस बात से? अन्ना ज़हरता नाज़िरतुन, बेशक फूल तारो-ताज़ा है, यानी मुझे तारो-ताज़ा फूल देखने से खुशी हुई। यसुर्रुनी मुझे खुशी हुई, अन्ना ज़हरता नाज़िरतुन, सरसब्ज फूल यानी फूल के तारो-ताज़गी से मुझे खुशी हुई। अज़्ज़हरतु फूल, नाज़िरतुन तारो-ताज़ा। एक्सर ये मिसाल नंबर 5, अज़्ज़हरतु, ये अल किताबु, अल किताबु उस्ताजुन, ये तो मीनिंग आपको पता ही है। अल किताबु किताब, उस्ताजुन उस्ताद, किताब उस्ताद है। कअन्ना, ऊपर पहले मिसाल में इन्ना, दूसरी में अन्ना, तीसरी में कअन्ना, अल किताब उस्ताजुन, कअन्नल किताब उस्ताजुन। कअन्ना की मीनिंग होता है गोया की। इन्ना, इन्ना का माना बेशक यकीनन, और अन्ना के माने भी बेशक और यकीनन। अब आ गया तीसरा कअन्ना, कअन्ना की मीनिंग होती है गोया की। कअन्नल किताब उस्ताजुन, गोया की किताब उस्ताज है, गोया की किताब उस्ताज है। अल कमरु मिसबाहुन, अल कमरु मिसबाहुन, कमर बोलते हैं चांद को, मिसबाहुन होता है चराग, चांद चराग है। मिसबाह, मिसबाह होता है चराग, अल कमर होता है चांद, पीछे भी आया है ये। अल चांद चराग की तरह है,
گویا کی چاند چراغ کی طرح ہے یا گویا کی چاند چراغ ہے. سمجھ آئے یہاں تک؟ مثال نمبر 7. الاساس قدیم. الاساس، اساس بولتے ہیں سامان کو، کوئی بھی سامان. قدیم پرانا. الاساس قدیم، سامان پرانا ہے. سامان پرانا ہے. الاساس سامان، قدیم پرانا. البیت پیچھے بہت بار آیا. گھر. جدید نیا، گھر نیا ہے. لیکن الاساس، لیکن ہوتا ہے لیکن، سیدھا ہی لیکن ہے. صحیح. لیکن الاس، گھر نیا ہے لیکن سامان پرانا ہے. الاساس قدیم، سامان پرانا ہے. البیت جدید، گھر نیا ہے. لیکن الاساس قدیم، لیکن سامان پرانا ہے. الخسائر. الخسائر، خسائر ہوتا ہے خسارہ. خسارے کی جمع ہوتا ہے خسائر. الخسائر، خسائر، خسائر ہو گیا خسارہ، گھاٹا، نقصان. قلیلۃ ہوتے ہیں کام. خسائر کم ہے، نقصانات کم ہے. ہم لکھیں گے، آپ بولو گے شبت النار، آگ لگ گئی. شبت النار، آگ. اردو میں بھی نار کو ناری ہم بولتے ہیں، کشمیری میں ہی زیادہ. لیکن الخسائر قلیلۃ، لیکن نقصانات کم ہوئے. کیا؟ آگ بھڑک گئی لیکن نقصانات کم ہوئے. یہ آگ بھڑک اٹھی لیکن نقصان کم ہی ہوا، تھوڑا ہی نقصان ہوا. پھر یہ مثال نمبر 9. الفاکہۃ. فاکہۃ بولتے ہیں میوے کو. میوے کو. ناضجۃ. ناضجۃ پکا، پکا. الفاکہۃ ناضجۃ، پھل پکا ہوا ہے، میوہ پکا ہوا ہے. الفاکہۃ میوہ، ناضجۃ پکا ہوا. لیتا، دیکھو اوپر آیا پہلی مثال میں ان، دوسری میں ان، تیسری میں کأن، چوتھی میں لاکن، اور پانچویں میں لائتا. یہ دیکھو، یہ جس کو میں نے مارک کیا، لیت الفاکہۃ ناضجۃ. لیتا ہوتا ہے کاش کی. لیتا مین کاش کی. لیت الفاکہۃ ناضجۃ، کاش کی میوہ پکا ہوتا. لیت الفاکہۃ ناضجۃ، کاش کی میوہ پکا ہوتا. یہاں تک ابھی آپ نے جتنی بھی جو مثالیں پڑھی وہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی. ہم پیج یہاں پر چینج کر رہے ہیں یہاں پہ. بالکل شکرا، جزاکم اللہ، بارک اللہ فیکم. اکثر یہ مثال نمبر آپ 10 دیکھیں گے یہاں پہ جو ہے القمر. آپ کو یاد ہی ہوگا، آپ نے پڑھا بہت بار. القمر چاند کو کہتے ہیں. طالع ہوتا ہے طلوع ہونا، نکلا ہوا ہونا. چاند نکلا ہوا ہے، چاند نکلا ہوا ہے. لیتا، لیتا میں نے بولا آپ کو کاش کی. لیت القمر طالع، کاش کی چاند نکلا ہوا ہوتا. پہلے بولا القمر طالع، چاند نکلا ہوا ہے. لیت القمر طالع، لیت القمر طالع، کاش کی چاند نکلا ہوا ہوتا. آئی سمجھ؟ اب یہ مثال نمبر 11. الکتاب رخیص. رخیص ہوتا ہے سستا. الکتاب رخیص، کتاب سستی ہے. کتاب سستی ہے. لعل الکتاب، یہ بھی ہے کاش. لیتا بھی کاش کے معنی میں آتا ہے. اور لعل شاید. لعل شاید. لیتا کاش، لعل شاید. لعل الکتاب، شاید کی کتاب سستی ہے. شاید کی کتاب سستی ہو. یا آپ جیسے بولیں گے لعل الکتاب رخیص، شاید کی کتاب سستی ہو. المریض نائم، مریض، مریض، نائم جگا ہوا، سویا. ہم نے ان کے شروع میں داخل کیے جن کی وجہ سے ان کا اعراب بدل گیا. اعراب کہاں بدل گیا؟ آپ مثال نمبر 11 کو دیکھیں گے، یا 12 کو، یا 10 کو، جو آپ کی اسکرین پر ہے. ہم 10 پر ہی جائیں گے. پہلے آپ دیکھیں گے 10 میں جو ہے القمر، یہ جو ہے مثال نمبر 10. القمر طالع،
چاند طلوع ہوا ہے، چاند نکلا ہوا ہے. تو آپ جب دیکھیں گے یہاں پر اس میں دونوں جو ہے مرفوع ہیں، القمر بھی مرفوع ہے، تعلیون بھی مرفوع ہے. لیکن یہاں پر جب سینٹنس آگے اس کے سامنے جو ہے یہی سینٹنس ہے، لیکن اس کے شروع میں لائتا ہے. یہ جو لائتا اس نے داخل کیا ہے یہاں پہ، اس لائتا کے داخل ہونے سے کیا ہو گیا، کاما رو جو تھا وہ کاما راہ ہو گیا. پیچھے ہم نے پڑھا تھا کانا کا، جب کانا ہم اس میں داخل کرتے تھے اگر وہاں پر ہوتا کانل کامارو ہوتا، وہاں پہ کانل کامارو تالی ان ہوتا، اس کو ہوتا وہاں پہ زبر. لیکن چونکہ یہ لائتا ہے، لائتا جب بھی مبتدا اور خبر پر یعنی ان پیچھے تھا کانا اور اس کے اخوات، یہاں پر ہے ان اور اس کی اخوات. کانا کی اخوات ہم نے 8 پڑھی، کانا کو لے کے 8 ہم نے پڑھی، تو یہاں پر ہم نے پڑھی ان اور اس کے اخوات 6 وہ لے کر. لیکن اس کا عمل الگ تھا، اس کا عمل الگ ہے. وہ بھی مبتدا اور خبر پہ داخل ہوتے تھے، لیکن اپنے مبتدا کو وہ مرفوع کرتے تھے. لیکن یہاں پر یہ اپنے مبتدا کو منصوب کرتے ہیں، فرق ہے. وہ مرفوع کرتے ہیں، یہ منصوب کرتے ہیں. جو وہ کام کرتے ہیں اس کا سیدھا الٹا کام کر دیتے ہیں. یہ اپنی خبر کو منصوب کرتے ہیں، یہ مرفوع کرتے ہیں. لیکن یہ کانا جو ہے اور اس کی اخوات اپنی خبر کو منصوب کرتے ہیں. یہ آپ کو مثال سمجھ میں آ گئی ہوگی. یہ آسانی ہے کیونکہ پچھلے اس درس سے ہی ریلیٹ ہے، تو ہم پڑھیں گے بحث سیدھے ہی. کل مثال فی القسم الاول یتألف من مبتدا و خبر. کہتے ہیں یہ تمام کی تمام جو مثالیں یہاں سے ہم نے پڑھی، یہ تمام کی تمام جو ہے مشتمل ہے کس سے، مبتدا اور خبر سے. کس سے مشتمل ہے یہ ہے مبتدا اور خبر سے. یہ سب چیزیں، یہ سب کی یہ جو ہے یہ عبارت یہ بول رہے ہیں یہاں والے یہ جتنے بھی ہیں جو اس سائڈ سے، یہ تمام کے تمام مبتدا اور خبر ہے. وہما مرفوعانی، یہ دونوں مرفوع ہیں. دیکھو یہ والا دیکھو یہ بھی مرفوع ہے اور یہ سارے یہ بھی مرفوع ہے. الکتاب بھی مرفوع، رخیص بھی مرفوع. وہما مرفوعان، وہ مرفوع ہے کما علمت، جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے. لیکن کیا بولتا ہے وَإِذَا نَظَرْتَ إِلَى قِسْمِ الثَّانِي، لیکن جب آپ دوسری قسم کو دیکھو گے، ان کو، یہ ان والی کو جب آپ دیکھو گے تو کیا ہوگا، قسم رأیت الامثلۃ نفسها، مثالیں تو وہی ہے. کون، جیسے القمر طالیون، الکتاب رخیص، المریض نائم، مثالیں تو وہی ہے. بعد ان دخل على كل منها احد الاحرف، کہتے ہیں ان میں سے ان حروفوں میں کوئی نہ کوئی حرف داخل ہوا. کون سا، ان، ان. نمبر 1 ان، دیکھو میں آپ کو دکھاؤں گا. نمبر 1 ان، کأن، لیکن، لیت، لعل، یاد رکھنے ہیں. ان اور اس کے اخوات ان کأن، لیکن، لیت، لعل، یہ تمام کے تمام بھی داخل ہوتے ہیں مبتدا اور خبر پر. لیکن ان کے داخل ہونے سے کیا ہو گیا، وَإِذَا تَأَمَّلْتَ، کہتا ہے جب آپ غور کرو گے، اواخر الاسماء هذا القسم، اس قسم کی تمام ان آخری کو آپ غور سے دیکھو گے. ان کو اگر آپ غور سے دیکھو گے، جب یہ ان لیکن، لیت، لعل جب ان پہ داخل ہوتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، فی هذا القسم وجد الاسم الاول منصوبا، یہاں پر یہ کمر جو ہے یہ والا، جیسے یا الکتاب ہے، یہ المریض ہے، یہ جو ہے کیا ہو گئے، یہ منصوب ہو گئے جب یہ داخل ہوا. یہاں پر لائتا، لعل، یہ لعل اور یہ داخل ہوئے تو ان نے کیا کر دیا، اس کو منصوب کر دیا، ان کو منصوب کر دیا جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں. لیکن منصوب فی کل الامثلہ، تمام مثالوں میں یہی کام ہو گیا. والاسم الثانی مرفوعا فی جمیعہ، کہتے لیکن اسم ثانی جو دوسرا اسم ہے ان تمام میں وہ مرفوع ہے. پہلا اسم منصوب ہے، دوسرا اسم منصوب ہے. والذی احدث هذا التغیر، کہتے کون سی چیز ہے جس کی وجہ سے آپ نے کوئی تغیر پایا، وہ دخول الحروف المتقدمہ، یہ کس سے ہوا، یہ جو متقدم یہاں پہ یہ والے حروف ہے ان کی داخل کی وجہ سے ان میں نیا پن آیا اور ان میں تغیر ہوا، وہ بدل گئے. فہذه الحروف احرف، بس یہی حرف اذا تدخل على المبتدا والخبر، کہتے یہی وہ حرف ان کا، لیکن، لیت، لعل، جب یہ حرف مبتدا اور یہ خبر پر داخل ہوتے ہیں فتنصب الاول ويسمى اسمها، یہ پہلے کو
کیا کرتے ہیں نصب دیتے ہیں، جیسے القمر کو نصب دیتے ہیں تو یہ و طرف الثانی، اور دوسرے کو جو ہے یہ مرفوع کرتے ہیں، یسمى خبرها جو اس کی خبر کہلاتا ہے، القمر اس کا اسم، لائتا کا اسم، تالیون اس کی خبر، جیسے ہم نے پیچھے بھی پڑھا. وَإِذَا تَدَبَّرْتَ وَإِذَا تَدَبَّرْتَ الْمَعَانِي هَذِهِ الْأَحْرُفِ السِّتَّةِ، کہتے ہیں جب ان 6 حروفوں کی معنی پر آپ غور کرو گے، کن حروف کے 6 حروف کے معنی پر؟ یہ والے 6 حرف کون کون؟ ان، ان، کأن، لیکن، لیتا اور لعل. جب آپ ان 6 حروف پر غور کرو گے تو کیا ہوگا؟ فی الامثلۃ وجدت، تو آپ پاؤ گے ان اور انا. کون کون؟ ان اور انا. تفیدانی توکید ثبوت الخبر للمبتدا، یہ دونوں اپنے مبتدا کی خبر کو تاکید کا فائدہ دیتی ہے. تاکید کا فائدہ کیسے دیتے ہیں؟ میں نے جیسے آپ کو بولا، پہلی مثال ہم نے پڑھی تھی، وہ ابھی اسکرین پہ نہیں ہے لیکن ایسے یاد رکھی، مجھے یاد اگر یاد ہو، الجمل صبور. پھر ہم نے پڑھا تھا ان الجمل صبور، یقیناً بے شک اونٹ جو ہے یہ صبر کرنے والا ہے. ان اور انا یہ دونوں جو ہے یقین اور تاکید کا فائدہ دیتے ہیں، یقین اور تاکید کا فائدہ، جیسے میں نے آپ کو مثالوں میں سمجھایا تھا. کأن یفید، تو کأن کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ یہ اپنے مبتدا کی خبر کو تشبیہ کے لیے دیتا ہے. کیا کرتا ہے؟ اپنی مبتدا کی خبر کی تشبیہ کو یہ بیان کرتا ہے. جیسے میں کہوں گا، مثال کیا تھی وہاں پہ؟ کوئی بھی مثال ہم لے سکتے ہیں. کأن الکتاب استاذ، گویا کی کتاب استاذ ہے، گویا کی کتاب استاذ ہے. تو یہ تشبیہ کا فائدہ دیتے ہیں. تشبیہ مثال کے طور پر میں کہتا ہوں یہ چاند جو ہے آج سورج کی طرح ہے، یہ تشبیہ ہو گئی. یا میں کہوں گا جیسے ہم کہتے ہیں اگر پانی ٹھنڈا ہوگا، پانی تو برف کی طرح ہے، اسی کو بولتے ہیں تشبیہ. جب بھی آپ کو عربی میں تشبیہ کسی چیز کو دینی ہوگی تو وہاں پر آپ کأن لگائیں گے، مبتدا اور خبر پر کأن. جیسے ہم نے بولا کأن الکتاب استاذ، کأن الکتاب استاذ، کأن الکتاب استاذ، گویا کی کتاب استاذ ہے. یہ آ گیا دوسرا، ان اور انا یقین کا فائدہ، اور کأن تشبیہ کے لیے. لیکن تاتی للاستدراک، لیکن استدراک کے لیے آتا ہے. لیکن کس کے لیے آتا ہے؟ استدراک کے لیے. وہ استدراک کیا ہوتا ہے؟ وہ منع السامع من فهم شيء غیر مقصود. وہ استدراک جیسے میں استدراک کیا، جیسے وہاں میں نے آپ کو پڑھایا کہ آگ لگی لیکن نقصان تو کم ہی ہوا. یہ استدراک کے لیے جو حاصل ہوگا، ہم نے تو یہ کیا لیکن اس کا فائدہ تو یہ ہوا، یہ ہو گیا استدراک، کسی چیز کو حاصل کر دینا. یہ اور لائتا یہ ہے تدل علی تمنا حصول خبر، یہ خبر کے بارے میں آرزو کرتا ہے، یہ آرزو کے لیے آتا ہے. جب بھی آپ کو کسی چیز کی آرزو کرنی ہوگی وہاں پر آپ لگائیں گے لائتا. جیسے کہ ہم نے پڑھا لائت القمر تالیون، کاش کی چاند نکلا ہوا ہوتا، کاش کی چاند نکلا ہوا ہوتا. یہ ہوتا کاش، کاش کی میں 10th میں 100% مارکس لاتا، کاش کی مجھے آج کا درس سمجھ آ گیا ہوتا. اچھا، یہ لائتا جب بھی آپ داخل کرو گے مبتدا اور خبر پر، یہ کاش کے معنی میں، تمنا کے معنی میں ہوتا ہے. وَلَعَلَّ تَدُلُّ عَلَى رَجَاءِ وُقُوعِهِ، تو یہ جب لعل آپ داخل کرو گے مبتدا اور خبر پر، یہ خبر کی رجا پر دلالت کرتا ہے. کس پر؟ رجا پر، امید پر. کیا؟ یہ امید پر. کیسے؟ جیسے آپ بولیں گے شاید یہ ہو جائے گا، شاید یہ ہو جائے گا، یہ ایسی چیز ہے شاید یہ ہو جائے گی، تو یہ امید پہ دلالت کرتا ہے. وَالتَّمَنَّى يَكُونُ عادتا للامر بعید الحصول. لیکن ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ ان دونوں میں کاش اور لعل اور لائتا میں فرق کیا ہے، یہ وہی بتانا چاہتا ہے. جیسے میں نے بولا کاش کی پھل پکا ہوا ہوتا، لائت الفاکہۃ ناضجۃ، کاش کی پھل پکا ہوا ہوتا. لیکن لعل میں ہے، لعل میں ایک امید جیسی ہے، لعل میں امید ہے اور کاش میں تمنا ہے، اتنا ہی ہے. امر رجا
अम्मा रजा फयकून आदतन में फिर उमूर, कहते हैं ये जो रजा है, ये रजा है, उम्मीद जो है, ये आदतन लिल उमूर होती है। आदतन लिल उमूर मतलब ये फल है, काश के पका होता, ये आदत है, फल की आदत है पकने की। हाँ, लेकिन इस वक्त प्रेजेंट में नहीं है, लेकिन आदतन ये तो हो जाएगा। लेकिन रजा जो है ये है करीबुल वुकू। रजा ये जो है, जैसे ये मैंने बोला शायद, ये करीबुल वुकू मतलब होने वाला है, मुस्तकबिल करीब में शायद ऐसे होगा। तमन्ना और रजा दोनों में आपको थोड़ी सी फर्क आपको आ गई होगी। तो आज के दर्स का खलासा कलाम ये था, इन्ना ये भी मुब्तदा और खबर पर दाखिल होता है, लेकिन ये अपने मुब्तदा को, यानी जो इसका इस्म कहलाता है, उसको नस्ब देता है, और अपनी खबर जो इस मुब्तदा की भी से हम कह सकते हैं काना, और उसकी अखवात जो है अपने मुब्तदा को मरफू करते हैं, अपनी खबर को मंसूब करते हैं। लेकिन इन्ना अपनी मुब्तदा यानी जो इसका इस्म होता है उसको ये मंसूब करते हैं, और अपनी खबर को ये मरफू करते हैं। जैसे कि आप इतना आप याद रखेंगे, इन्ना, ये इन्ना, अन्ना का अन्ना, लाकिन्ना और लाइता, ये 6 आप याद रखेंगे। और काना सारा बाता, ये भी याद रखेंगे। और दोनों के दोनों मुब्तदा और खबर पर दाखिल होते हैं। लेकिन काना जो है अपने इसम को मरफू करता है, और ये अपने इसम को मंसूब करता है। वो अपनी खबर को मंसूब करता है, ये अपनी खबर को मरफू करता है। तो यही कायदे में आप देखेंगे, कायदा जो आपके स्क्रीन पर आया, कायदे में भी यही चीज समझाने की कोशिश की जा रही है। वो ये है, इन्ना अन्ना, देखो इन्ना, अन्ना का अन्ना, लाकिन्ना, लाइता और लाअल्ला, ये क्या होते हैं? तदखुलु अलल मुब्तदा वल खबर, ये दाखिल होते हैं किस पर? मुब्तदा और खबर पर। फतनसिबुल मुब्तदा, ये है, वयुसम्मा इस्मुहा, तो उसको इसका नाम रखा जाता है। जब ये आप देखेंगे ना, किसी भी मिसाल पे दाखिल होंगे, आप बोलेंगे ये मुब्तदा और खबर पर दाखिल होते हैं, और ये इसका मुब्तदा इसका इस्म कहलाता है। अगर आपको तरकीब करनी होगी, इन अफाले मुशब्बा में से है, और उसके बाद वाला जो मुब्तदा है वो इसका इस्म है। वह तरफउल खबर व युसम्मा खबरुहा, और ये खबर को मरफू करता है, और जो इसकी खबर कहलाता है। तो आज के दर्स का यही खलासा कलाम था। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने समझा होगा। तो कहीं अगर ज्यादा ही हुआ होगा तो उसके लिए इंशाल्लाह, किसी को कंफ्यूजन रह गया होगा तो वो इंशाल्लाह अजीज उसके बारे में मुझसे पूछ सकते हैं।